बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमीन और आप देख रहे हैं लब आज़ाद टीवी। आज आप देख रहे होंगे कि हम कहाँ बैठे, हम पार्लियामेंट में बैठे और अमूमन आप लोगों ने देखा होगा टीवी पे जिस तरह आप लोग देखते रहते हैं कि हम खड़े खड़े बस पॉइंट ऑफ ऑर्डर कर लेते हैं। लेकिन आज जो इशू है, अहमद वली खान साहब हमारे साथ मौजूद है, सेनेटर अहमद वली खान, मरकज़ी सदर अवामी नेशनल पार्टी। सर, अवामी नेशनल पार्टी तो तनकीद करती है और आप अमन का खैबर पख्तूनख्वा में और पूरे पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में हम अमन चाहते हैं, लेकिन आज आप सेनेट में लड़ पड़े देखें, हम बिल्कुल अमन पसंद लोग हैं, हम जमहूरियत पसंद लोग हैं। हम 100-105 साल तारीख़ रखते हैं जमहूरियत से भरी हुई, और हमने अदम तशद्दुद के तहरीक चलाए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उस अदम तशद्दुद के तहरीक से इधर से अंग्रेज़ को भिजवाया है, पाकिस्तान का ख़्वाब इन पाकिस्तानियों को दिखाया है, और अदम तशद्दुद के तहरीक से अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत कुछ किया है। लेकिन हाँ, मैं समझता हूँ कि वली खान का सिपाही होने के नाते उन्होंने ये बातें की हैं कि यार अगर हम रास्ते पे जा रहे हैं और पागल कुत्ता भौंक रहा हो तो आपको पत्थर उठाना पड़ेगा ताकि उसको पता चल गया कि इसकी नीयत ख़राब है। नहीं तो सुमन बुकमन से वो कुत्ता थोड़ी भागेगा। लिहाजा आपको पत्थर उठाना पड़ेगा, और मुझे तो समझ नहीं, मैं ना चाहता हूँ कि लड़ूँ और ना मैं ऐसा हाँ तनकीद करूँगा। जो भी हो उसके सर पे सींग क्यों ना हो, वो सुनने की हिम्मत रखेगा, वो मेरा काम है। जमहूरी बात करूँगा, सियासी बात करूँगा, तनकीद करूँगा, खुल के करूँगा। आज भी जो नहीं सुना मैं सुनाना चाह रहा था, लेकिन चलो मेरे कुछ बुज़ुर्गों ने रिक्वेस्ट की और मैं उस पर मान गया। अदरवाइज़ कल भी ये सुनेंगे, परसों भी सुनेंगे। क्या मैं गलत कहता हूँ कि ऐवानों में चोरों की तस्वीरें ना लाएं? क्या ये गलत है? ऐवानों में डाकुओं की तस्वीरें ना लें, ऐवानों में मुजरिमों की तस्वीरें ना लें। ये तो कल को फिर ऐवान नहीं, बस मुजरिम मंडी बन जाएगा। कल को तब जेलों से ले आओ जितने भी पोल्ट्री बंद है, जितने भी नशाई बंद है, जितने भी चोरी में बंद है, उन सब की तस्वीरें ले आओ, सेनेट में सजा दो। क्या ये बात मैं गलत कर रहा हूँ? मैं तो मुल्क के लिए बात कर रहा हूँ, मैं तो कौम के लिए बात कर रहा हूँ। क्या ये बात मेरी गलत है कि पीटीआई ने समझौता किया हुआ है, इधर ड्रामे कर रहे हैं, और पीटीआई का जो अपोजिशन लीडर है ये कॉम्प्रोमाइज़ है? क्या ये बात मेरी गलत है? पीटीआई के बच्चे को पता है कि ये कॉम्प्रोमाइज़ है, किसका बंदा है, किसने बैठाया है। कहते हैं कि मेरे पे इतने केस हुए, इतने, एक दिन इसने जेल में गुजारा है, एक दिन इस पर किसी ने कुछ किया नहीं। हमें पता है उमर अयूब कौन है, शिबली फराज कौन है, ये सब हम जानते हैं। और ये जो आप कह रहे हैं कि हम इन सब को जानते हैं। आपकी गुफ्तगू से एक और सवाल जन्म ले लेकर ये मिले हुए तो फिर अली अमीन गंडापुर भी मिला हुआ और वो बिल पास हो जाएगा मादनियात वाला। अली अमीन गंडापुर मिला हुआ नहीं है, अली अमीन गंडापुर मिला हुआ खादिम है जो इनको 1.5 साल पहले मिल चुके खिदमत के लिए, और आज बैठ के खिदमत कर रहे हैं। लिहाजा इस कौम का सौदा तो ये लोग कर रहे हैं ना, जो मैं बात कर रहा हूँ। इस कौम के इधर ड्रामा कर रहे हैं और मादनियात पे करेंगे। मैं तो समझता हूँ अगर नौकरी है और नौकरी पक्की है तो करेंगे, नहीं तो इसमें इतनी हिम्मत नहीं कि ना कर पाए। ये हिम्मत बड़े कम लोगों में होता है जो इदारों के बजाय कौम के साथ खड़े होकर कौम की वकालत करके कौम का हक जीते। ये क्रश 1 2 3 इनका काम नहीं है। अगर बिल टेबल हो गया तो अवामी नेशनल पार्टी क्या करेगी, कहाँ स्टैंड कर रही है? हमने जी तहरीक का ऐलान कर दिया, हमारे लिए बिल टेबल है। हमें तो नियत का पता चल गया ना। अब या बिल पास हो या फेल हो, वो तो हमें पता है कि फ़ौज ने 90% पुख्तूनख्वा के असेंबली में पीटीआई को ज़बरदस्ती ला के बैठाया, और हमें आज पता चल गया कि किस लिए बैठाया। क्योंकि नीयत में कोर्ट है या पतूर है? नीयत वही पूरा ख़त्म है। ये नीयत तो यही है कि दिन दहाड़े डाका है, आप हमारे वसाइल पे डाका डाल रहे हैं, आप वापस पाकिस्तान को माशी तौर पे 1 यूनिट बनाना चाह रहे हैं, तो ये तो डाका है। लिहाजा हमें उस नीयत का पता चला। अब हमें ये बिल पास करें ना करें इससे गरज नहीं, हमें अब गरज है 18th अमेंडमेंट पे मनोन अमल से, और इंशाल्लाह हमने तहरीक का ऐलान कर दिया। ये एक दिन की बात नहीं, हमें पता है इस तरह के हक हम जीतते हैं तो उसमें सालों साल लगते हैं। हाँ भी देखते जाए, इंशाल्लाह हम तहरीक करेंगे, चलाएंगे, और कौम को इंशाल्लाह निकालूंगा। तमाम तर पुख्तूनख्वा की सियासी पार्टीज़ हमारे इस बयानिए के साथ खड़ी है। APC हमने कर लिया, APC के बदौलत आपने देख लिया कि तमाम APC का बयानिया निकल आया। और इंशाल्लाह ये कौम की लड़ाई जो मेरे ज़ात की लड़ाई नहीं है, मेरे बच्चों की लड़ाई नहीं है, मेरे ख़ानदान की नहीं है, मेरे चारसद्दा में भी जहाँ मैं रहता हूँ पूरे चारसद्दा में माइंस और मिनरल्स नहीं है, ये बात मैं वाज़ेह कर दूँ। लेकिन ये पुख्तून कौम की लड़ाई है। इंशाल्लाह पुख्तून कौम के बच्चों की लड़ाई मैंने अपने सर उठाई। आखिरी खरबा और आखिरी खत तक जाएंगे इंशाल्लाह, पूरी अवामी नेशनल पार्टी जाएगी। मैंने तो एक जुमले में बोला ना कि द जुल्म तोर निज़ाम को द मुग़ल भी को द बल बाबात न बागियो ज़मात बगावत थे। हक देना होगा, अब वक्त आ गया, हक देना होगा। और अगर हक नहीं देते तो हमें मजबूर ना करें कि हम आज़ादी के नगमे गाना शुरू।
سر آپ سنڈے کے اجلاس پہ اپنی مصروفیت میں مصروف تھے، لیکن سوشل میڈیا پہ بڑی میمز اور چیز چل رہی کہ احمد ولی خان نے کہا کہ اب پنجابی لڑے پختون نہیں لڑے گا، یہ ایک چیز ہیش ٹیگ چل رہی ہے. تو اچھی بات نہیں ہے کیا؟ کیا پنجابی نہیں ہے پاکستانی؟ کیا پنجابیوں کو پاکستان نہیں پسند؟ کیا ان کے حق میں ان کے حصے میں یہ نہیں ہے کہ وہ بھی اس ملک کے لیے 2-4 قربانیاں دے دیں، 2-4 بندوقیں اٹھا لیں، جہاد پہ چلے جائیں، لڑائی پہ چلے جائیں؟ کیا یہ ساری زندگی یہ ڈول بھائی ادھر سے شروع ہے اور بول بھی پنجابی رہے، پٹھان بڑے بہادر ہے، پٹھان بڑے بھائی ہندوستان کے لیے بہادر ہے، باقی اپنے میں بات آئے تو پھر غلام کر کے رکھو، حق نہ دو، پہچان نہ دو، نام نہ دو، نوالا لے کر چینو، سڑک لے کر چینو، اسکول اسپتال چینو. ابھی بھائی ہندوستان کو ڈرانے تو پھر تو اچھا ہے. یہ میں نے کہا کہ آرمی گھر بھیج دو، سب پٹھانوں کو آرمی میں بھرتی کر دو، سب پوری دنیا آپ سے ڈرے گی. اگر ڈرنا پٹھان سے نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ملک میں ادارے اور ڈر اور خوف اداروں کا ہونا چاہیے، اور پھر ایسے ادارے جو اللہ خیر کرے. احمد ولی خان صاحب اداروں کے اوپر تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن جب موقع آتے ہیں تو اداروں کی حمایت بھی کھڑے ہوتے ہیں. احمد ولی خان صاحب کہاں کھڑے ہیں؟ یہ وقت کی ضرورت ہوتی ہے یا؟ دیکھیں مجھے اداروں کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے، مجھے پالیسیز کے ساتھ مسئلہ ہے. تو پالیسی میکرز تو پالیسی کون بنا رہے ہیں؟ مجھے تو ان چیزوں کے ساتھ مسئلہ ہے. ہاں ٹھیک ہے، فوج کے ساتھ میں کھڑا ہوں گا، اگر فوج اپنا کام کرے، دفاع کے لیے جائے، دفاع کا کام کرے، جس کے لیے بھرتی ہیں وہ کام کرے، خدا کی قسم میں دن رات ان کے ساتھ کھڑا ہوں گا. لیکن اگر وہ آ کے نظام چلائے گا، حکومت چلائے گا، قانون بنائے گا، آئین بنائے گا، میرا فورن پالیسی بنائے گا، میرا انٹیریئر پالیسی بنائے گا، میرا فائنینشیل پالیسی بنائے گا، تو پھر تو obviously مخالفت ہوگی. آخری سوال، پاکستان مسلم لیگ ان کے اوپر برا وقت آیا، پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر برا وقت آیا، عوامی نیشنل پارٹی کے اوپر جتنا برا وقت ہے اور جتنی شہادت ہے عوامی نیشنل پارٹی کی بات ہے شاید کسی اور پارٹی کے پاس نہیں ہے. آج پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ایک برا وقت ہے. 29واں یوم تاسیس تھا، وہ 4 دیواری کے اندر ایک سادی سی تقریب رکھی گئی اور منایا گیا، نہ جلسہ، نہ احتجاج، نہ پروٹیسٹ. جب پارٹی کے اوپر برا وقت آتا ہے تو باقی پارٹی ایک سائڈ پہ ہو جاتی ہے، تعلیم بجانا میں مصروف ہو جاتی ہے، اور ایک پارٹی میدان میں اکیلے رہ جاتی ہے. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں فرق ہے، تضاد ہے. ہمیشہ جب پارٹیوں پہ سخت وقت آئے تو مختلف پارٹیاں ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. حیدرآباد ٹریبیونل صرف عوامی نیشنل پارٹی نہیں فیس کر رہی تھی یا نیشنل عوامی پارٹی، بہت لوگ فیس کر رہے تھے. جب پیپلز پارٹی کا برا وقت آیا تو پیپلز پارٹی کے ساتھ بہت لوگ کھڑے ہو گئے تھے، اور الٹا جب پیپلز پارٹی کو لے کر آئی تو اس کے خلاف بھی تمام تر پارٹیاں اکٹھی ہو گئی تھی. ادھر مسئلہ یہ ہے کہ ادھر تو یہ گند ہے بھیا، یہ نہ جمہوری پارٹی ہے نہ جمہوریت کے قریب ہے، یہ تو گند ہے. گند سے سوائے اس میں کچھ نہیں سمجھتا. آج تک آپ دیکھیں نا، تاریخ میں آپ نے کبھی بکھری ہوئی اپوزیشن نہیں دیکھی ہوگی. آج ان کی وجہ سے اپوزیشن بکھری ہوئی، کیونکہ وہ اپوزیشن کو ایک نہیں کر سکتے. مجھے تو چھوڑ دیں، مولانا ان کے ساتھ جانے کو تیار نہیں، باقی لوگ ان کے ساتھ جانے کو تیار نہیں. یہ تو وہ لوگ ہیں جو ان کے ساتھ چلے ہیں وہ گندے ہوئے ہیں، ان کی سیاستیں ختم ہوئی ہیں. الحمدللہ ہم نے اچھے وقت میں ان کے ساتھ چلنے کو پسند نہیں کیا. تو واٹ آئی تھنک اگر ریاست سنجیدہ ہے تو یہ چیزیں اب ختم ہو جانی چاہیے. آپ اوریجنل لوگوں کو آنے دو، جو لوگ اس قوم کو جو بھی پسند ہو ان کو آنے دو. انشاءاللہ وہ پاکستان کے لیے بہتر کے فیصلے. علی امین گنڈابور کی جگہ ایک اور علی یا کوئی مسعود آ سکتا ہے؟ آخری سوال. نہیں، اگر خدمت کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ تو کیوں آئے گا؟ نہیں، باوسوس ذرائع سے سر میں بھی ہوا میں تیر نہیں چلا رہا. ایک اور علی یا مسعود ہوگا یا علی ہوگا. دیکھو ابھی کیا علی وزیر کو لا رہے ہو کیا؟ علی وزیر تو بیچارہ سر، بول لو نا، بول. علی وزیر بیچارہ علی وزیر بیچارہ پابند سلاسل تھا اور قید کے دوران ہی اب ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے اور بیچارہ مریض ہے. اور تھینک یو، پختون خوش رہے. اور مجھے گالیاں دیتے ہیں لیکن پھر بھی میں کہوں گا کہ نہیں، ظلم نہیں ہونا چاہیے، زیادتی نہیں ہونی چاہیے. آواز کو دباؤ نہیں، آواز کو سنو، تنقید کو برداشت کرو. تنقید ختم نہیں ہو سکتی. اور باقی علی ہو، وزیر ہو، مسعود ہو، علی امین گنڈاپور ہو، اوریجنل نہ ہو تو بس ٹھیک ہے، وہ تو ہر قوم میں ہے ان کے ٹٹو جو ان کو خدمت کرتے رہیں گے اور بس آگے چلتا رہے گا. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، میں ایسی شعر کے ساتھ وہ احمد ولی خان صاحب میری اصلاح کریں گے کہ پو انوشتی چی جنگ چاہو گا تو کسنگی اور شعر دے اور مونگر آوڑی دے ہر جنگ شہیدان دا دنیا اجازت